अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूवर्स को मेरा सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। परवरदिगार आलम से दुआ है कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े मेरे तमाम व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स को अपने अमान में रख के, जो बीमार हैं अल्लाह उनको सेहत दे, और जो किसी मसले में गिरफ़्तार हैं अल्लाह उनकी मुश्किलात आसान करे, उनके मसले में से उनको आज़ादी दिलाए, और जिनके माली हालात मुश्किलात में हैं अल्लाह उनके माली हालात बेहतर करे, और हमारे दिलों में बुझता हुआ जो मोहम्मद और औलाद मोहम्मद का और असहाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और असहाब आइम्मा तारीन अलैहिस्सलाम का जो मोहब्बत का दिया बुझता हुआ है अल्लाह उसकी हिफाजत करे और उसको हमेशा जलता हुआ रखे। यहाँ तक कि हम कब्र में जाएं तो हमारी कब्रों के साथ भी उनकी मोहब्बत का दिया जाए ताकि हमारी कब्रों को रोशन रखे। ठीक है जी, मेरी ये वीडियो जो है मैंने कल उनकी हेलोवीन के बारे में मैं पूरी मालूमात ले रहा था नेट पर। वाइफ जो है मेरी सर्च करके मुझे सुना रही थी, तो मुझे हैरत हुई कि हमारी जो यूं कहें कि इस्लाम का जो मरकज़ मुल्क है, यानी हमारी जो इकाई है, हमारा जो अल्लाह से मिलाने वाली जो वाहिद जगह है, ठीक है ना, मदीना, और दूसरे अल्फाज में बड़े पैमाने पर अगर कहें तो सऊदी अरब। ठीक है, ये सऊदी अरब जो है वो हेलोवीन जो है अब ये क्या चीज़ है ये तो मुझे आज तक समझ नहीं आई। ठीक है, 40-45 साल मेरी उम्र हो गई है, मुझे आज तक समझ नहीं आया कि हेलोवीन है क्या चीज़। हाँ, अगर इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए ये है क्या चीज़, तो भाई जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम परवरदिगार से मुलाकात करने गए तो उनके पीछे उनकी जो कौम थी उन्होंने गायें बनाई और एक अजीब व गरीब से सींग लगाए अपने सरों पर और अजीब व गरीब सी शक्लें बनाई अपनी, और फिर नाच गाना और ढोल बजाना तमाशे करना शुरू कर दिए थे। तो मेरा जहन यही कहता है कि ये वही है, यहूदियों की वही एक जो पुरानी जो मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने की जो इनकी अमल थे, ये वही अमल आज भी दोहराए जा रहे हैं। तो भाई खुदा के वास्ते अल्लाह ने उन पर लानत भेजी है जो ये अमल करते हैं। तो खुदा के लिए आप सऊदी अरब के हाकिम हो इस वक्त के हिसाब से, क्योंकि हाकिम तो अल्लाह की ज़ात है या मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है या उनकी आल है, वैसे आज के हिसाब से आप हाकिम सऊदी अरब के, तो ऐसे अमल ना करो, खुदा के लिए ना करो कि हमारी पूरी इस्लामी नस्ल जो है वो बर्बाद हो जाए। क्योंकि मेरी बेटी, मैं इसलिए ये मौजू लेके बैठा हूँ कि मेरी बेटी मुझसे पूछती है कि हेलोवीन है क्या चीज़, तो मुझे उसे डांटना पड़ता है कि ये कुछ भी नहीं है। तो भाई मैं आपको भाई कह रहा हूँ, सऊदी अरब वालों को हैरत है फिर भी चलें भाई कह लेता हूँ मैं। तो भाई मेरे ऐसे अमल ना दोहराए कि जिनसे मुसलमानों को शर्मिंदगी और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शर्मिंदगी हो कि मेरा खाना काबा, मेरा मदीना, और जिनके हाथ में है उनके ऊपर भी लानत हो, और मेरी भी और अल्लाह पाक की भी लानत हो। तो खुदा के लिए ऐसे अमल ना दोहराएं जिससे अल्लाह नाराज़ हो आपसे और मदीना की सारी रहमतें ख़त्म होती जाएं। खुदा के लिए ऐसा ना करें। जो चीज़ गलत है, जिस पर अल्लाह और रसूल ने लानत भेजी, आप वो ना दोहराएं, और ना ही ऐसे अमल करें कि हमारी पूरी इस्लामी मुमलिकत जो है, मुमलिकत क्या कहूँ, पूरी इस्लामी कौम जो है वो शर्मिंदा हो। तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ ये देख कर कह रहा हूँ, यानी जब घरवाली ने मेरे बताया कि सऊदी अरब के शेख जो हैं और उनकी बीवियां जो हैं, जो कुछ अर्सा पहले तक निकाब में रहती थी, पैरों तक उनके बुरके होते थे, अब उन्होंने मैक्सियाँ पहनी हुई हैं और अपने चेहरों पर अजीब व गरीब से मास्क लगाकर, और जो शेख है लंबी लंबी दाढ़ियाँ रखी हुई हैं, और कोई ढांचे के कपड़ों में तो कोई भूत के कपड़ों में। तो अजीब सी बात है। कल तक जो फतवे देते थे कि कुरान कह रहा हूँ, मेलाद करना बिद्दत है, तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ या रसूल अल्लाह कहना बिद्दत है, तो रसूल खुदा को सलाम करना बिद्दत है, तो नमाज के बाद सलाम पढ़ना बिद्दत है। तो भाई मेरे आज ये आप जो अमल दोहरा रहे हो वो क्या है? आपके अपने हिसाब से फतवा कुछ नहीं लगता क्या? या सिर्फ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और औलाद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इज़्ज़त से नाम लेना ही बिद्दत है? बाकी हर चीज़ अच्छी है, शैतान के पैरोकार बनना अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, यहूदियों के नक्शे कदम पे चलना अच्छा है,
حیرت ہوتی ہے سعودی عرب کے شیخوں، آپ کو آپ کی حرکتیں دیکھ کر کے آپ فتوے لگاتے ہو پوری دنیا کے مسلمانوں پر، اور خود کیا کرتے ہو آپ؟ بھوت بن کر، ڈھانچے بن کر اپنی عورتوں کو میکسیاں پہنا کر نچوا رہے ہو، اور باقی دوسری دنیا کے لیے فتوے جاری کر رہے ہو کہ یا رسول اللہ نہ بولو، بدعت ہے۔ تو بھائی یا رسول اللہ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے خود بولا ہے، جب بھی ان کے دروازے پر آتے تھے تو کہتے تھے یا رسول اللہ، ٹھیک ہے نا؟ یہ بدعت تو اس وقت ہو جائے جب آج بولا جائے، یہ تو جبرائیل علیہ السلام نے بولا ہے۔ اگر مسلمان یا رسول اللہ کہہ کر گناہ گار ہو رہے ہیں تو بھائی میرے حضرت جبرائیل علیہ السلام تو پھر سب سے بڑے گناہ گار ہوئے، اللہ مجھے معاف کرے کیونکہ بڑا بول رہا ہوں۔ تو بھائی حضرت جبرائیل علیہ السلام سب سے بڑے گناہ گار ہوئے، کیونکہ وہ جب بھی اللہ کے پاس سے وحی لے کر آتے تھے تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سلام کرتے تھے اور پھر مخاطب کرتے تھے یا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بھائی میرے وہ سب سے بڑے گناہ گار ہوئے، کیونکہ انہوں نے ہی سب سے پہلے یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کہا، ٹھیک ہے نا؟ اگر ہم بولتے ہیں تو ہم سنت حضرت جبرائیل علیہ السلام ادا کر رہے ہیں، تو اس کے اندر اگر ہم گناہ گار ہیں تو وہ بھی گناہ گار ہیں۔ تو بھائی فتوے لگانے سے پہلے آپ سوچو تو آپ فتوے کن چیزوں پر لگا رہے ہو؟ جن پر لگانے ہوتے ہیں وہ خود کر رہے ہو، آپ اپنی عورتوں کو نچوا رہے ہو، خود بھی وہی عمل دہرا رہے ہو، ڈھول بجا رہے ہو، جن بھوت بن کے گھوم رہے ہو، ہماری جو مسلمانوں کی اصل مسلمانوں کی نسلیں ان کو برباد کر رہے ہو آپ۔ بہت ہی شرمندگی کا مقام ہے کہ آپ کس طرح کے کس راستے پر چل رہے ہو۔ اللہ، میں اب یہ تو نہیں کہوں گا اللہ آپ کو ہدایت دے، کیونکہ ہدایت دینے والے اللہ نے بھیجے تھے، آپ لوگوں نے خود ہی ان کو کسی کو زہر دے کر مار دیا، تو کسی کو کربلا میں کسی کی گردن کاٹ دی، تو اللہ تو آپ کو ہدایت نہیں دینے لگا۔ بہرحال آپ خود سوچو آپ کیا کر رہے ہو، کیا نہیں کر رہے ہو۔ میں اپنے باقی مسلمانوں کے لیے دعا کروں گا آگے کہ اللہ پروردگار عالم اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل کے صدقے، ان کے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے صدقے، ائمہ طاہرین علیہ السلام کے اصحاب کے صدقے، ہمارے جتنے بھی مومن اور مسلمان ہیں، اللہ ان کو اپنے امان میں رکھے، ان کو ان راستوں پر نہ چلنے دے، ان کے دلوں میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بتائی ہوئی تعلیم ہے اس کو منور کرے، اس کا دیا جلائے رکھے، اور جو ان راستوں پر لانے والے ہیں اللہ ان کو نیست و نابود کرے، اور تاکہ اسی دنیا میں تمام آنکھیں کھلی ہوئی دنیا کے سامنے نیست و نابود کرے، تاکہ دنیا بھی دیکھ سکے کہ ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم برحق ہیں، ہمارے اہل بیت برحق ہیں، ہمارے اصحاب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم برحق ہیں، ہمارے اصحاب ائمہ طاہرین علیہ السلام برحق ہیں۔ اب آخر میں دعا کریں گے کہ جو میرے جو ویورز اور سبسکرائبرز بیمار ہیں اللہ انہیں اپنے امان میں رکھے، انہیں زندگی دے، صحت دے، اور عمران خان کے لیے بھی دعا کریں گے کیونکہ انہوں نے اپنا ایک مقام بنایا، اپنا ایک اس دنیا میں پاکستان میں جگہ بنائی، اللہ ان کو جلد صحت یابی عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔